दूसरा ये कि पाकिस्तान की तारीख में इतना मुतासिर रेगुलेटर इलेक्शन कराने का ज़िम्मेदार कभी भी नहीं आया। मुझे कोई एक इलेक्शन कमीशन की मिसाल दे दें जो किसी एक पार्टी के खिलाफ इतने ऑर्डर कर चुका हो जितने गिने भी नहीं जा सकते, और मुझे किसी एक इलेक्शन की मिसाल दे दें जो पाकिस्तान के किसी वज़ीर आज़म के पीछे जेल में गया हो कि आपने हमारी तौहीन कर दी है और इस तौहीन के लिए हम आपके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। कल से एक बात चल रही है, उसके ऊपर मैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का भी और अपना ज़ाती तौर पे भी मौक़िफ़ आपके सामने रखना चाहता हूँ। और वो बात ये चल रही है कि इमरान खान साहब ने कहा, फर्ज जुर्म लगाते वक्त कहा कि आपके खिलाफ तो आर्टिकल 6 लगना चाहिए। हमारा मौक़िफ़ ये है कि जिसने पाकिस्तान के 2 बड़े सूबों में और मरकज़ की हुकूमत उसका अरसा ख़त्म होने के बाद जो इक़्तिदार में एक दिन फालतू रहा है, जिसने फालतू रखा है और जिसने इलेक्शन डिले किया, उन सब पे आर्टिकल 6 लगेगा। इसलिए कि पाकिस्तान में आर्टिकल 6 का जो आज तक एक पहला और आखिरी मुकदमा हुआ है वो क्या था? कोई पूरा आइन किसी ने पकड़ के फाड़ने की कोशिश नहीं की थी। वो यही था कि एक गैर आइनी लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर आया था और उससे मुतासिर कौन हुआ था? चंद दर्जन अफराद मुतासिर हुए थे। यहाँ पाकिस्तान के 25 करोड़ लोग हैं जिनका बेड़ा गर्क कर दिया गया है। कल रात को 4 रुपये 30 पैसे फी यूनिट बिजली के रेटों में और निर्खों में फिर इजाफा किया गया है। कोई नोटिस नहीं है पब्लिक को। कहाँ से देंगे लोग बिल? अभी 10 दिन पहले 4 रुपये का इजाफा किया गया था। लोड शेडिंग हो रही है, जनरेटर चल रहे हैं, जनरेटर हर आदमी के पास नहीं है, और इस मुल्क का मुआशी तौर पे धड़न तख्ता करके रख दिया है जो 20 माह की हुकूमत थी। इमरान खान की टोटल हुकूमत 40 महीने रही है तकरीबन। 20 महीने तो सिर्फ पीडीएम वाले हुक्मरान रहे हैं जो अब नए नए चोले और नए नए चुगे पहन के आ रहे हैं। और वो जिसको कहा गया था कि वो वोट को इज्जत देंगे, वो जिसको कहा गया था वो पाकिस्तान की उम्मीद है, वो कल मुझे मेरे गांव से किसी ने फ़ोन करके कहा कि आपको पता है वो कहाँ है? मैंने कहा भाई मुझे तो नहीं पता नवाज शरीफ कहाँ है। उसने कहा सर मैंने देखा है साथ वाले जो जंगल है मरी कौटा का, उसमें वो वोट की इज्जत का गुमशुदा नक का कोका तलाश कर रहा है। बाहर निकलना, जलसा करना, मुकाबला करना। विकटें क्यों उठवा रहा है हमारी? विकटें क्यों तोड़ रहा है हमारी? पिच क्यों खराब कर रहा है हमारी? मैदान में हमारे आने से क्यों डर रहा है? दूसरी बात जो इमरान खान ने कहा, उसके बाद मैं दूसरी बात कहना चाहता हूँ। पाकिस्तान का जो सबसे पहला ये इलेक्शन है जिसके बारे में 100% मौक़िफ़ इमरान खान का दुरुस्त साबित हो रहा है, और एक इदारा जाके कहता है लाहौर हाई कोर्ट में कोई पाबंदी नहीं है। ये बानी पीटीआई क्या होता है? इमरान के नाम से इतना डरते हो? कप्तान कह दो ना, कप्तान से इतना डरते हो? खान बुला दो, खान से इतना डरते हो? और सबको किस तरीके से दबाया जाता है आपसे ज़्यादा किसको पता है? चौथी बात, मैं खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ पेशावर के चीफ जस्टिस साहब का, इब्राहिम खान साहब का, जिन्होंने पाकिस्तान की बेटियों को नई उम्मीद दी है कि जब बेटी जाएगी तो काजी शहर तड़पेगा। वो कहेगा मेरी बेटी को खाना खिलाओ, वो कहेगा बेटी मैं पहुंच गया हूं, मैंने छुट्टी खत्म कर दी है, वो कहेगा मेरी बेटी को कोई गिरफ्तार ना करे। और जो जरताज गुल वजीर के साथ हुआ है वो पाकिस्तान की तारीख की खवातीन के हवाले से सबसे बड़ी खिलाफ वर्जी है। जो आइन है जिसके अंदर 3 जगह खवातीन का तहफ़्फ़ुज़ और उनको मेन स्ट्रीम में लाना है, वो जरताज कैबिनेट कुलीग थी हमारी, और उसने इलेक्शन जनरल इलेक्शन लड़ के जीता था। खवातीन से भी डरते हो, कोई जनरल इलेक्शन ना लड़े। शानदाना के पेपर भी इसी तरह से मुस्तरद किए गए। जितने इलेक्शन हुए
سب سے زیادہ جو دھاندلی زدہ الیکشن بھی گنے جاتے ہیں پاکستان کی تاریخ میں، ان کے اوپر اعتراض ہوا الیکشن ختم ہونے کے بعد۔ یہ واحد الیکشن ہے جس پہ ہر شخص یہاں کھڑا، ہر شخص کوئی زبان سے کہہ رہا ہے، کوئی قلم سے کہہ رہا ہے، کوئی حرف سے کہہ رہا ہے، کوئی صوت سے کہہ رہا ہے، کوئی لفظ سے کہہ رہا ہے، کوئی ہوا کی لہر پہ کہہ رہا ہے۔ ہر شخص کہتا ہے فیئر الیکشن نہیں ہے۔ جب ہر شخص کہتا ہے فیئر الیکشن نہیں ہے تو یہ 25 کروڑ لوگوں کی آواز نکارہ خدا ہے، اس کو سنا جائے۔ اپنے لوگوں سے بھی کبھی کوئی سرزمین، اپنے لوگوں سے بھی کبھی کوئی حکومت، اپنے لوگوں سے بھی کبھی کوئی الیکشن کمیشن اس طرح سے ڈری ہے کہ ان کو ووٹ کا موقع نہیں دینا چاہیے۔ دفتروں میں بیٹھ کے خط لکھ کے پنجاب کے چیف الیکشن کمشنر صاحب کو بھی اور باقیوں کو بھی لکھا ہے خط۔ پنجاب کے الیکشن کمشنر نے چارج شیٹ دی ہے، اور چارج شیٹ کیا ہے؟ چارج شیٹ یہ ہے کہ آروز کے دفتروں کے اندر سے بھی لوگ اٹھائے گئے۔ کسی الیکشن میں بتائیے کسی ماں کا، کسی بیٹی کا، کسی بہن کا آنچل اتارا گیا ہو، کسی کا بازو مروڑا گیا ہو، کسی کے ہاتھ سے پیپر چھینے گئے ہوں۔ یہ پہلا الیکشن ہے دنیا کا، اور اس الیکشن کو آپ چاہتے ہیں لوگ فیئر مانیں گے؟ ہمارا جو ریزالو ہے، ہمارا جو ایجنڈا ہے، وہ صرف پبلک کی طاقت ہے، اور وہ ایجنڈا آئین کا ایجنڈا ہے۔ آئین کہتا ہے الٹیمیٹ سوورن، آخری مقتدر اعلیٰ، وہ عوام کے قدموں میں ہے، وہ عوام کے ہاتھ میں پرچی کی صورت میں۔ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں سب سے کہ میرے دوستو، یہ یاد رکھنا، یہ موقع پھر 5 سال بعد آئے گا۔ جن لوگوں نے معیشت کا، معاشرت کا، آئین کا، ریاست کا، سیاست کا، سماج کا، جمہوریت کا حلیہ بگاڑ دیا ہے، اگر کوئی پارلیمنٹ اس طرح سے، جس طرح سے وہ جو کوکا ڈھونڈنے والا گیا ہوا ہے، پہلے دوائی ڈھونڈنے گیا ہوا تھا، اس کو لا کے بٹھایا گیا تو قوم اس کو مسترد کر چکی ہے پہلے ہی۔ فیئر الیکشن کرائیں، لوگوں کو موقع دیں باہر نکلے۔ فیئر الیکشن کا پہلا سٹیپ یہ تھا کہ سب کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہونی چاہیے، اور سب سے پہلے عمران خان کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ ایک طرف وہ شخص جن کے خلاف ڈھیر لگے ہوئے مقدمات کے ثبوتوں کے رسیدیں کوئی نہیں ہیں، جائیدادوں کی بر اعظم میں ایک ہے جس نے ایک اپنی جائیداد کی بیچ کے پاکستان آ گیا، اس کو پاکستان کی، اس وقت پورا پاکستان ایک بڑی جیل بنا دیا گیا ہے، اس کو ایک پاکستان کی چھوٹی سی جیل میں بند رکھا ہوا ہے۔ اس کے نام کے اوپر پابندی، اس کی تصویر کے اوپر پابندی، اس کی تشہیر کے اوپر پابندی، اس کی تقریر کے اوپر پابندی، اس کے کاغذات کے اوپر پابندی، اس کے الیکشن کے اوپر پابندی، اس کے بلے کے اوپر پابندی، اس کے کارکن کے اوپر پابندی، اس کی خاتون امیدوار کے اوپر پابندی۔ آئین کہتا ہے 5%، کانسٹیٹیوشن کے نیچے بنا ہوا قانون کہتا ہے 5%، آئین کہتا ہے ویمن ایمنسپیشن کے لیے خواتین کو برابر حصہ لینا چاہیے۔ ہماری خواتین جنرل سیٹوں پہ سب سے زیادہ لڑ رہی ہیں پورے پاکستان میں، کیوں ان کے راستے روکے جا رہے ہیں؟ اور قانونی تقاضا ہے کہ ہر پارٹی 5% خواتین کو جنرل سیٹیں۔ تو یہ کیا کیا جا رہا ہے لوگوں کے ساتھ؟ یہ خواتین کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے؟ یہ سب دھاندلی نہیں ہے، یہ میگا دھاندلا ہے۔ یہ ایسا شرمناک دھاندلا ہے جو منہ چھپاتا پھرے گا جس دن اس کے نتیجے میں اگر کوئی اسمبلی آ گئی، منہ چھپاتی پھرے گی، وہ باہر نکلنے کے قابل نہیں ہوں گے لوگ۔ اور اس کے ساتھ ہی نون لیگ والے ایک انویسٹیگیشن چل رہی ہے، اس پہ وہ کہتے ہیں اس وقت ہماری حکومت نہیں تھی جب فیض آباد کا دھرنا ہوا تھا، اور نواز شریف واپس آتا ہے، بجلی کا بل شہباز کی مہنگی کیوں لہراتا ہے، کہتا ہے ہماری حکومت نہیں تھی۔ کتنے جھوٹ اور بولو گے؟ انگریزی میں کہتے ہیں بگ وائٹ فیٹ لائی، اس سے آگے گزر کے ساری ڈگریاں طے کر گئے۔ یہ پورا نظام اگر کسی جھوٹے کو، کسی ایسے شخص کو جو منی لانڈرنگ کرنے میں ملوث ہے، کسی ایسے شخص کو جس نے آج تک قوم سے معافی کبھی نہیں مانگی، اس نے کتنا پیسہ لوٹا ہے، اس کو اجازت ہے۔ اور جو اپنے خرچے پہ جیتا ہے، جو 3 بناتا ہے ہاسپٹل، کینسر ہاسپٹل، اس کی فنڈ ریزنگ کے اوپر پابندی ہے۔ اور یہ جو لوگ ہیں، یہ جس کو مرضی چاہیں، انہوں نے
प्रोविंशियल हमारे एक जो आईनी इदारा है हाई कोर्ट, उसके ऊपर सारे उठ के दौड़ के पड़ गए, इसलिए कि क्यों किसी को रिलीफ वहाँ से मिले। अदालतें तो होती ही रिलीफ के लिए, जब कोई तकलीफ में होता है तब वो रिलीफ मांगने के लिए अदल के दरवाजे का जंजीर अदल आके हिलाता है। इसलिए हमें पूरी उम्मीद है कि हमारा जो बल्ला है उसके सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से हमें पूरी उम्मीद है। इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि वो लोगों को ये बताए कि क्या सिविल जज किसी खातून के मुकदमे में फैसला करने के बाद अपील में जाता है? क्या सेशन जज किसी को सजाए मौत देने के बाद उसका पीछा करता हुआ सुप्रीम कोर्ट तक आता है? इलेक्शन कमीशन कौम को ये बताए कि आज तक जो रेगुलेटर है रेंट कंट्रोल एक्ट का रेंट कंट्रोलर, खा वो कैंटोनमेंट का हो या किसी सिविलियन इदारे का हो, क्या वो भी कभी अपील में जाते हुए आपने देखा? आप तो फरीक बन गए इमरान खान के खिलाफ। इसलिए अब भी वक्त है, आप जितने झूठे केस हैं वो सारे वापस लिए जाएं। फेयर फ्री ट्रांसपेरेंट इलेक्शन तभी होगा जब पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमहूरी पार्टी नहीं, अब तहरीक है, अब ये तहरीक इंसाफ नहीं है, उसके साथ साथ ये तहरीक पाकिस्तान है जो मासूम पाकिस्तान की क़यादत में वो इलेक्शन लड़ना चाहती है। इलेक्शन तक के लिए और अगर आप में हिम्मत नहीं है बर्दाश्त करने की तो पैरोल की गुंजाइश होती है, कत्ल के मुकदमे में भी पैरोल मिलती है। जमानतें सुनी जाएं, जमानतों के फैसले किए जाएं और इमरान खान को इलेक्शन के लिए रिहा किया जाए।